बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सियासत का जो मैदान अपोजिशन की तकसीम, इंतशार और नाअहलियों या उनकी पुरस्रार पॉलिसियों की वजह से ठंडा हो गया था, वो इमरान खान की ज़िद और तकब्बुर की वजह से दोबारा गर्म हो गया और गैर मुतवक्को तौर पर मामलात इतने तेज़ हो गए हैं कि तरह तरह की अफवाहें फैलने लगी हैं। मसलन एक अफवाह जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है वो ये है कि कलील से मौलवी ताहिर अल क़ादरी साहब एक मरतबा फिर तशरीफ़ ला रहे हैं और उनका नारा वही होगा कि सियासत नहीं, रियासत को बचाओ। वही नारा जो उन्होंने पहले आसिफ ज़रदारी के दौर हुकूमत में लगाया और फिर नवाज शरीफ के दौर में लगाया। इस अफवाह की मैं तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन ये है कि अफवाहें फैली हुई हैं और जहाँ तक फैली हुई हैं कि कहा जा रहा है कि इमरान खान जो है वो चाहता है कि बजट पास ना हो ताकि उसे सियासी तौर पर शहीद होने वाली मौत जो है वो मिल जाए, और इसकी बुनियाद पर वो सड़कों पर आकर फिर नारा लगाए कि मेरे एजेंडे को नाकाम कर दिया गया, साजिश के तहत आप मुझे वोट दें। एक अफवाह ये भी फैली हुई है कि सदारती निज़ाम लाने के लिए इमरान खान को नाकाम किया जा रहा है और इसको तक़वियत मिलती है कुछ हल्कों की तरफ से जिन्होंने सदारती निज़ाम के बारे में कैंपेन शुरू कर दी है। मेरा ख्याल है ये सारी अफवाहें हैं, लेकिन इन अफवाहों की बुनियाद ज़रूर मौजूद है और बुनियाद वही है कि इमरान खान ने इदारों को तबाह करने का फ़ैसला कर लिया, क्योंकि उसे ये तो यकीन हो गया कि अब उसकी हुकूमत नहीं रह सकती। तो वो जाते जाते इदारों को इस हद तक तबाह करना चाहता है कि पाकिस्तान में फिर एक अनारकी की फ़ज़ा पैदा हो जाए। इमरान खान का ज़हन इंतकामी है, अपने इंतकाम के जज्बे की तस्कीन के लिए अपनी घर वालों को मार सकता है। तो पाकिस्तान तो उसके नज़दीक कभी कोई अहमियत वाली चीज़ थी ही नहीं। तो ये इमरान खान की जो पॉलिसी है उसकी वजह से कौमी असम्बली में हालात जिस तरह हो गए हैं और स्पीकर भी डामाडोल हो गया। हालांकि स्पीकर ये कतई तौर पर जानबदार स्पीकर है और बददियानत स्पीकर है, जिसकी गवाही खुद अपोजिशन ने दी है। और पाकिस्तान का रिकॉर्ड भी बताता है कि पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले कोई स्पीकर, कौमी असम्बली का स्पीकर इतना बददियानत और जानबदार नहीं आया जितनी ये जोड़ी आई है। असद कैसर भी और जो कासिम सूरी भी, दोनों की करप्शन की कैसे भी मशहूर है। असद कैसर को जमात इस्लामी से निकाला गया, एक तो मालियाती करप्शन का इल्ज़ाम था और कुछ दूसरी करप्शन का इल्ज़ाम था जिसकी तफसील भी लाग में नहीं दी जा सकती। वो क्योंकि इज़हार शाइस्तगी के और तहज़ीब के वो ख़िलाफ़ है उसको ज़िक्र करना। तो लेकिन ये असद कैसर जैसा बददियानत स्पीकर भी इमरान खान के रवैये की वजह से परेशान है, क्योंकि इमरान खान ने इसे बुलाकर कहा कि वज़ीरों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं करनी। चुनांचे उसने जो कार्रवाई की 7 अरकान को मुअत्तल कर दिया, जिसमें से 3 PTI के थे, 3 मुस्लिम लीग नून का और चौथा पीपल्स पार्टी का। और पीपल्स पार्टी का वो था जो कल इस हंगामे से लाताल्लुक़ रहा है, लेकिन उसने खानापुरी करने के लिए। और हंगामा कल का आपने देखा कि तकरीबन यकतरफा था। शहबाज शरीफ तकरीर कर रहे थे और PTI पहले बता चुकी थी कि हमने शहबाज शरीफ को तकरीर नहीं करने देनी, हंगामा आराई करनी है। यानी हंगामा आराई का जो 90% ज़िम्मा है वो PTI का था। अपोजिशन का 10% हम कह सकते हैं उसने जवाबी तौर पर कार्रवाई की। जब उन्हें किताबें मारी गई तो उन्होंने भी उठा कर किताबें मारी। तो लेकिन जो ज़िम्मेदार 90% थे वो उसके सिर्फ 3 अरकान इसने मुअत्तल किए असद कैसर ने, और जो 10% ज़िम्मेदारी रखते थे उनके 4 अरकान मुअत्तल कर दिए। तो इमरान खान ने कल फिर इजलास किया और परसों भी उसने इजलास किया था और लम्हा बलम्हा हंगामे की और गुंडागर्दी की हिदायतकारी इमरान खान खुद देता रहा। अच्छा, अब इसका नतीजा क्या हुआ? पाकिस्तान में तो जो रद्द-ए-अमल और जिस तरह अवामी तौर पर ये इस पर तनकीद हो रही है और मज़म्मत के साथ तनकीद हो रही है वो तो हो ही रही है, लेकिन पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक मरतबा फिर तमाशा लगा है। और इस तमाशे का जो असल जिसको नुकसान हुआ है वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, क्योंकि दुनिया पाकिस्तान में अगरचे चीज़ों को छुपाया जाता है, लेकिन दुनिया में कौन सा मुल्क ऐसा है जिसको ये नहीं पता कि इमरान खान की हुकूमत किसने बनाई और इमरान खान को बचा कौन रहा है, चला कौन रहा है। तो असल नुकसान, असल घाटा, असल खसारा इस्टेब्लिशमेंट का हुआ है। और इमरान खान को दुनिया का कोई भी मुल्क जायज़ हुकूमत नहीं समझता, चाहे वो तुर्की हो, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो कोई मुल्क हो, बरतानिया हो। इमरान खान को जायज़ हुक्मरान नहीं समझा जाता, एक पपट, सिलेक्टेड पपट के तौर पर इसे माना जाता है। और इसका मुशाहिदा हम देख चुके हैं गैर मुल्की दौरों के दौरान कि जहाँ जिस मुल्क के दौरे पर भी गया है वहाँ बात जो हुई है वो जनरल बाजवा से हुई है, इमरान खान से किसी ने कोई बात नहीं की। और पाकिस्तान में भी जो गैर मुल्की वफूद आते हैं, चाहे वो वज़ीर हो, चाहे वो खारजा के महकमे के अफसर हो, या डिफेंस से उनका ताल्लुक हो, या कोई भी हो,
تو ان کی ساری ملاقاتیں فوجی عہدیداروں سے ہوتی ہیں، اور اس وقت کی جو فضا ہے اس میں یہ بات اب بالکل کلیئر ہو گئی ہے کہ اس معاملے کا سب سے زیادہ نقصان، سب سے زیادہ ساکھ خراب جو ہونے کا جو مسئلہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو درپیش ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ پریشان ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کو بھی آنکھیں دکھا رہا ہے کہ اگر تم میری حکومت ہٹانا چاہتے ہو تو میں تمہارا بھی کخ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ اس کا غرور ہے، خام خیالی ہے، وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ فوج کو کچھ بگاڑ سکے اگرچہ اس نے ملک کا واقعی کخ نہیں چھوڑا ہے۔ تو افواہوں کے بارے میں جو میں نے عرض کیا کہ ان کی بنیاد ضرور ہے، تو بنیاد یہی ہے کہ عمران کسی بہت بڑی واردات کے چکر میں وہ بدلہ لینا چاہتا ہے، پاکستان سے تو بدلہ لے ہی چکا ہے، اب ان لوگوں سے وہ بدلہ لینے کے لیے کمر بستہ ہو گیا ہے جو اسے لائے، جنہوں نے اسے ووٹ چوری کر کے دیے، رات گئے اس کی 30 سیٹوں کو 110 بنا دیا، اور پھر اس کے بعد اپنے اثر و رسوخ سے آزاد امیدواروں کو ڈرا دھمکا کر ایم کیو ایم اور کاف لیگ وغیرہ کو اس کے ساتھ ملا کر اسے ایک جعلی حکومت بنانے کا موقع دیا گیا تاکہ یہ پاکستان کو تباہ کر سکے، اور ماشاءاللہ اس نے پاکستان کو اندازوں اور توقعات سے زیادہ تباہ کر دیا ہے۔ تو ضمنی طور پر ناظرین میں ایک خبر دے دوں بجٹ کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ انہوں نے بجٹ میں یہ جھوٹ بولا ہے کہ ہم نے آئی ایم ایف کی بات نہیں مانی ہے اور بجلی کے اور گیس کے نرخ بڑھانے کا مطالبہ نہیں مانا ہے، بجلی کے نرخ دگنے بڑھانے کا آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا ہے تو ہم اس کو نہیں مان رہے ہیں، لیکن یہ سارا جھوٹ ہے، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ ایک دن پہلے یعنی پرسوں سمجھ لیجیے کہ پرسوں کی بات ہے جب وزارت خزانہ کے کچھ ذمہ دار افسروں نے میڈیا کے ایک حلقے کو یہ خبر فیڈ کی کہ اگر ہم نے بجلی کے نرخ نہ بڑھائے تو ہمارا جو خسارہ ہے بجٹ کا یہ 4000 ارب روپے بڑھ جائے گا، اور آئی ایم ایف کی قسط بھی خطرے میں پڑ جائے گی، اس لیے بجلی کے نرخ دگنا بڑھانے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو اب ہونے کیا جا رہا ہے، یہ ہونے والا ہے کہ آئی ایم ایف کی طرف سے یہ خبر آ گئی ہے، اگرچہ یہ ذرائع کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے جو قسط پاکستان کو دینی تھی وہ فی الحال روک لی ہے، چنانچہ اب یہ یہاں فضا بنائی جائے گی کہ آئی ایم ایف نے قرضے کی قسط روک لی ہے، تو ہم تو نہیں چاہتے تھے کہ بجلی کے نرخ بڑھانا، لیکن اب اگر آئی ایم ایف کی قسط نہ ملی تو سب کچھ تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، اس لیے مجبوراً ہم بجلی کے نرخ بڑھا رہے ہیں۔ اور یہ 2-3 مہینوں میں انہوں نے بجلی کے نرخ جو ہے وہ جو اس وقت 28 روپے کے قریب ہے، انہوں نے 40 روپے 45 روپے کے قریب نرخ انہوں نے کرنے ہیں بجلی کے۔ اس کے بعد اتنی بجلی جب مہنگی ہوگی تو پاکستان کے عوام کا کیا بنے گا؟ کیا وہ سڑکوں پر آ کر خودکشی کریں گے، خود کو اڑائیں گے، یا ٹکریں مار کر کسی دوسرے کو تباہی کے کنارے پر پہنچائیں گے، یا کیا کریں گے؟ یہ اسٹیبلشمنٹ جانے اور اللہ تعالیٰ کو حکم جانے، کہ اس لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی براہ راست ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے، جس نے اس کا نہ صرف یہ ہے کہ اس فراڈیوں کے اس ٹولے کو حکومت دی بلکہ ان کا ہاتھ بھی نہیں روکا جبکہ وہ ہاتھ روکنے کی پوزیشن میں تھے، جس طرح انہوں نے نواز شریف کا ہاتھ روکا ترقیاتی کاموں سے، اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا اس کی حکومت کو، تو یہ اسی طرح جس طرح نواز شریف کا ہاتھ روکا تھا اس کا ہاتھ بھی روک سکتے تھے، لیکن یہ ہاتھ نہیں روکا۔ نتیجہ یہ ہے کہ اب خطرہ جو ہے وہ پاکستان کی جو بقا ہے اس کی ضامن دیواروں کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ناظرین، صورتحال بڑی گمبھیر ہے، اور اب معاملہ سیاست کا اتنا گرم ہو گیا ہے کہ پی ڈی ایم کے سامنے اب کچھ رستے ایک مرتبہ پھر ہموار ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور جیسا کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ اپوزیشن کو ایک آخری موقع مل رہا ہے جس میں وہ یقینی وار کر سکتی ہے، لیکن پریشان کن اطلاع یہ ہے کہ اپوزیشن کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کی قسط نہ ملی تو بجٹ کا سلسلہ چل نہیں سکتا، اور اگر ہم نے عمران خان کو ہٹا دیا اور اس کی جگہ کوئی بھی حکومت آ گئی، ہماری اپوزیشن کی نگران حکومت آ گئی، قومی حکومت آ گئی، یا الیکشن ہو گئے تو یہ ساری تباہی اور بربادی ہمارے حصے میں آئے گی۔ تو اندازہ کیجئے کہ صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ نجات کا جو رستہ ہے وہ بھی اندیشوں کی وجہ سے اختیار کرنے میں اپوزیشن کو مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو ایک مخمصے میں پھنس گئے ہیں، کیا کہتے ہیں محاورہ ہے وہ جو ہے کہ ادھر کھائی ادھر کھڈا، تو اس صورتحال سے کیسے نکلیں گے؟ یہ اپوزیشن کے سیاستدانوں کی بصیرت کا امتحان ہے، اور یہ ٹھنڈی میٹھی اپوزیشن جو شہباز شریف کر رہے ہیں ان سے پتہ نہیں ہمیں توقع کرنی چاہیے کہ نہیں کہ وہ اس ملک کو
اس صورتحال سے نکال سکیں گے جس میں عمران خان نے اسے لا کھڑا کیا ہے۔ ناظرین، اسی پر خدا حافظ۔